अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, इस वक्त गार्डन रोड शक्कर पड़ियाँ इस्लामाबाद में मौजूद हूँ और ये बिल्कुल सामने जो है ये है म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री इस्लामाबाद। ठीक है जी, ये देख लें, लोग अभी आने शुरू हुए हैं, असर का टाइम है तो ये रात तक खुला रहता है, लोग आते हैं देखते हैं। ख़ुसूसी तौर पर बच्चों के लिए ये बहुत अच्छा म्यूज़ियम है। नेचुरल हिस्ट्री के बारे में बच्चों को बहुत सारी मालूमात मिल जाती हैं यहाँ। मैं आज आपको दिखाता हूँ। ये देखें, जैसा कि ब्लू व्हेल मछली जो होती है उसका एक ढांचा यहाँ पे सामने नस्ब किया गया है म्यूज़ियम के बाहर वाली साइड पर, इस ग्रीन एरिया में, और उसके ऊपर ये छत वगैरह भी डाली हुई है ताकि ये ख़राब ना हो। यहाँ से जी हम आगाज़ करेंगे, देखते हैं आज इसमें क्या क्या कुछ है। टिकट लेते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। ये है जनाब इसकी फ्रंट एरिया, और ये लेफ़्ट देखें कोई काम हो रहा है, और डायनासोर और वगैरह के मुजस्मे वगैरह भी यहाँ पे लगे हुए हैं। और ये इसके राइट साइड पे एक बलूची थेरियम जानवर, जिसकी हिस्ट्री भी वहाँ पे लगी हुई है। बहुत बड़ा जानवर, बहुत बड़ा, 15 फुट 20 फुट इसका जो है ना वो मुजस्मा है, हाइट है, और बहुत बड़ा इसके ऊपर हिस्ट्री लगी हुई है कि ये बलूचिस्तान के इलाके में पाया जाने वाला एक जानवर था जो कि अब मादूम हो गया है, ख़त्म हो गया है। और अब इसका जो है ना यहाँ पे मुजस्मा गेट के साथ नस्ब किया गया है। लोग आते हैं, पिक्चर खींचते हैं, बच्चे महजूज होते हैं, पढ़ते हैं। तो अब हम जनाब अंदर आ चुके हैं। गैलरी से एंटर होते ही नीचे की तरफ जो है ना बेसमेंट में सीढ़ियाँ उतरती हैं, तो राइट से होते हुए लेफ़्ट जाते हैं तो ये जी पहला मुजस्मा यहाँ पे एक पड़ा हुआ है, इसको कहते हैं घड़ियाल। ठीक है जी, बहुत बड़ा ओरिजिनल लगता है, जिस तरह आज ही जो है ना इसको यहाँ रखा गया है। और ये है जनाब कुछ ज़ेबरा वगैरह, स्टफ़ किए गए परिंदे और स्टफ़ किए गए जानवर, स्टफ़ की गई सारी चीज़ें जो है ना वो यहाँ पे इन्होंने रखी हुई हैं। पूरा जो है ना ओरिजिनलिटी के साथ इसको बनाया गया है। आप आके देखेंगे तो बहुत महजूज होंगे। ये देखें, ठीक है, ये मगरमच्छ, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो ओरिजिनल है, उनके ढांचे असल है। ये देखें, ये कछुए हैं और उनकी जो है ना वो मुख्तलिफ़ किस्म की नस्लें, और साथ लिखा भी जाता है ये फिजेंट। ठीक है जी, बहुत खूबसूरत फिजेंट है, बहुत आला नस्ल के, और ये भी जेनुइन है। इनके जनाब ऊपर ढांचे जेनुइन है, स्टफ़ करके इनके अंदर भूसा वगैरह भरा गया है। ये है जनाब आपका मारखोर। ठीक है, और इसकी भी ऊपर हिस्ट्री वगैरह सारा कुछ लिखा हुआ है। और ये दीगर जानवर, मुख्तलिफ जानवर, इनके नाम वगैरह साथ लिखे हुए हैं, छोटी छोटी तफसील लिखी हुई है। तो अब जो है ना वो मैं हर एक की तफसील अगर यहाँ पढ़ना शुरू कर दूँ, जैसे ये नेवले वगैरह हैं, तो हमें जो है ना वो एक दिन लग सकता है, क्योंकि ये बहुत लंबा चौड़ा म्यूज़ियम है। देखें ये स्नैक वगैरह, तो यहाँ पे आए, बच्चों को लेके आए। ये देखें जी, ये ढांचा हाथी का ढांचा है और ये भी ओरिजिनल है। और इसी तरह ये इंसानी बाकियात हैं, ये इंसान की खोपड़ियाँ और जिस्म की कुछ हड्डियाँ वगैरह। जिस तरह इस म्यूज़ियम का नाम है ना, म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री, तो नेचुरल हिस्ट्री के हवाले से ही यहाँ पे जो है ना वो चीज़ें और वाक़ियात और सारा कुछ है। तो ये एक अच्छा म्यूज़ियम है, इसको आके देखें, इंसान को उससे इबरत आती है, देखें ना, और फिर मालूमात में इजाफ़ा होता है। बच्चों की मालूमात में, ख़ुसूसी तौर पर जो आपके छोटे बच्चे हैं उनको यहाँ पे लाएं, उनको आके ये चीज़ें दिखाएं। और पूरा पूरा साइकिल होता है एक चीज़ का। ठीक है, ये देखें, ये कुछ पत्थर वगैरह और चट्टानें और उनकी अक़साम, जोग्राफिया लिहाज से ये चीज़ें जो है ना वो बहुत ज़रूरी हैं बच्चों के समझने के लिए। ये ज़राफ़ा का ढांचा है जी, पहले एलिफेंट का ढांचा देखा आपने। ये है जनाब पाकिस्तान के गैर फ़क्कारी फासिल्स,
ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ سمندری جو سیپیاں اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں، اور انہوں نے یہاں پہ ڈسپلے کی ہوئی ہیں بہت خوبصورت طریقے سے، دیواروں کے اندر لگا کے شیشے کے ساتھ بند کیا ہوا ہے۔ لوگ آ کے اب پکچر بناتے ہیں اور ساتھ ساتھ پڑھتے بھی ہیں یہ کون سی چیز ہے، کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر چیز کے ساتھ نیچے اس کا نام ہے اور اس کی نسل ہے۔ یہ جناب ایک بہت بڑے فریم کے اندر نا ایک پورا فوڈ سائیکل دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ خوراک کا پورا جو سائیکل ہے جانوروں کا، پرندوں کا، وہ سارا یہاں پہ اس کا یہ ڈایاگرام دیا گیا، اور اندر جو ہے نا یہ چیزیں کچھ بنائی ہوئی ہیں۔ نیچے گیدڑ ہے، شیر ہے، چیتا ہے، اوپر پرندے ہیں، کس طرح جو ہے نا وہ ہر پرندہ دوسرے کو کھا کے اپنی خوراک پیدا کرتا ہے، پھر وہ کسی کی خوراک بن جاتا ہے، اسی طرح۔ یہ جناب مچھلیاں ہیں، مختلف مچھلیاں اور ان کی اقسام، جہاں ان کو رکھا گیا ہے۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ بھی کوئی سمندری مخلوق ہے، اور یہ پرندے، ٹھیک ہے، اور ان کے گھونسلے دیکھیں، یہ پرندہ بھی اصلی ہے اور یہ نیچے گھونسلے بھی اصلی ہیں، اور یہ ساری چیزیں اوریجنل ہیں۔ جب آپ ادھر آئیں گے دیکھیں گے آپ بہت محظوظ ہوں گے۔ یہ بٹر فلائز ہیں مختلف قسم کی، کہیں پہ تو دیوار کے اوپر جو ہے نا ان کی تھوڑی سی ہسٹری اور ساتھ ساتھ جو ہے نا ان کی پینٹنگ اور فوٹوز وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، لیکن زیادہ تر چیزیں جو ہے نا وہ جینون ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ چھوٹی جو زمین کے اوپر تتلیاں پڑی ہوئی ہیں نا، یہ اوریجنل ہے۔ آپ کو پتہ ہے ان چیزوں کو اگر پکڑ کے آپ کہیں رکھ دیں تھوڑی دیر بعد تو یہ مر جاتی ہیں، اور پھر ان کا ڈھانچہ سیم رہتا ہے، تو انہوں نے بہت احتیاط کے ساتھ ان کو جو ہے نا وہ یہاں پہ رکھا ہے۔ یہ جناب راکس وغیرہ کے بارے میں اور ان کی اقسام کہ کون کون سی چٹانیں جو ہیں نا وہ پاکستان میں موجود ہیں پہاڑی ایریا میں، تو یہ ساری جو ہے نا وہ چیزیں دیکھتے جائیں آپ۔ یہ پلانٹس وغیرہ کے بارے میں کہ کون سے پلانٹس وغیرہ کا جو ہے نا وہ آئل وغیرہ ہم جو ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں۔ یہ مشرومز، کھمبیاں جس کو کہتے ہیں، یہ ہم نے تو بچپن میں بہت دیکھی ہیں، کھائی بھی ہیں، ان کو پکا پکا کے بھی کھاتے ہیں۔ یہ مختلف قسم کی لکڑی، کس کس درخت سے لکڑی، اور یہ آئلز جو ہم انسان جو ہے نا وہ آئل وغیرہ استعمال کرتے ہیں، جیسے زیتون کا تیل ہے، سرسوں کا تیل ہے، بادام کا تیل ہے، اسی طرح یہ جو ہے نا وہ جینون قسم کے آئل، اور ساتھ لکھا ہوا ہے کہ یہ کس چیز کا آئل ہے۔ یہ آپ آج کل کچھ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ جناب سپائڈر، اور یہ کافی بڑے سپائڈر ہیں، اور یہ حشرات، چھوٹے چھوٹے جو کیڑے مکوڑے زمین کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں، بھونٹ ٹائپ آپ دیکھتے ہیں گرمیوں کے موسم میں۔ اور یہ تتلیاں وغیرہ، یہ بھی ساری چیزیں جو ہے نا وہ اوریجنل ہیں یہاں پہ۔ یہ کوئی پلاسٹک کی بنی ہوئی چیزیں نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے ان کو بند کیا ہوا ہے، اور اوپر سے فریم اور پھر ایک باہر سے فریم ہے، ورنہ یہ بچے ان کو چھیڑ خانی کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے مختلف قسم کے، یہ بالکل اصلی حالت میں ہیں۔ ان کو جب پکڑ کے آپ رکھتے ہیں تو یہ ڈیڈ ہو جاتے ہیں، اس کے بعد اس کو احتیاط سے اٹھا کے انہوں نے یہاں پہ رکھا ہے۔ یہ تتلیاں وغیرہ، یہ کچھ چیزیں، اسی طرح یہ دوسرے حشرات اور ان کی نسلیں کہ کون کون سے یہ حشرات ہیں، کیا ان کا نام ہے۔ یہ دیکھیں کتنی خوبصورتی سے، لگتا یہ ہے کہ یہ انگوٹھیاں پرو کے رکھی ہوئی ہیں، کہیں نگینے رکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ حشرات ہیں، یہ کیڑے مکوڑے ہیں سارے۔ یہ دیکھیں، اب یہ انرجی کا جو ہے نا وہ سسٹم، ڈیمز وغیرہ، ٹھیک ہے، اور یہ پولوشن وغیرہ کے بارے میں بتایا گیا کہ کس طرح جناب دھواں وغیرہ ہماری صحت کے لیے مضر ہے، اور یہ چیزیں بھی جو ہے نا فیکٹریوں سے نکلنے والے دھوئیں کے بارے میں انہوں نے بتایا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ درخت وغیرہ جو اندر آپ کو
नज़र आ रहे हैं और ये परिंदे अंदर आपको नज़र आ रहे हैं बने हुए, ये सारे ओरिजिनल हैं। ये देखें ना, ये भेड़ है, ये बकरी है, ठीक है, ये बिल्कुल असल खाल के अंदर भूसा भरा गया है। देखें ना, बहुत सारे जो है ना वो बच्चे इधर आए हुए हैं। मैं तो अभी साथ साथ हो के जो है ना वीडियो बना रहा हूँ ताकि जो बच्चे नहीं आ सकते वो यहाँ पे देख लें। ये स्नेक वगैरह और जो है ना वो दीगर परिंदे, ये कोई परिंदा बैठा हुआ है और ये नीचे न्योला और मोर और ये चीज़ें देख लें। ये ऊपर उड़ने वाले परिंदे, ये मुर्गाबी हैं। ये देखें, बत्तख की तरह ही होती है, ये उड़ती है, बहुत दूर तक जाती है, मीलों सफ़र करती है और पानी की तलाश में रहती है। और ये देखें जी, ये जितने भी परिंदे हैं ये हमारे इस मुआशरे में देहातों में मौजूद है। तो यहाँ शहरों में, बड़े शहरों में लोगों को इन चीज़ों का पता नहीं होता। बच्चों को कुदरत का जो माहौल है वो दिखाना चाहिए कि ये क्या क्या चीज़ है, ताकि बच्चों को पता चले। ये शाहीन है, पहाड़ों के ऊपर जनाब जो रहता है, और नीचे चीता या जो भी शेर है या चीता है या लेपर्ड्स है या जो भी इसका नाम है, ये बैठा हुआ है। और बिल्कुल ये अक्कासी ऐसे हो रही है कि जैसे ये ओरिजिनल है, ठीक है। ये जी भालू वगैरह था, और इसी तरह ये और कोई ज़मीन के अंदर रहने वाला है, ये भालू है, देखें, ये भी असल है। बच्चे ज़रूर आए, देखें इसको, इससे महजूज हूँ। इसकी कोई ख़ास टिकट भी नहीं होती, सिर्फ 50-60 रुपए इसकी टिकट है। 2-4 घंटे बंदा जो है ना वो फिरता है। ये माइंस का एरिया दिखाया गया, सिलसिला कोह नमक, जो झेलम की तहसील ख्यूड़ा, वहाँ के पहाड़ों में नमक निकल निकल के जो है ना वो आता है और एक्सपोर्ट होता है बाहर के मुल्कों में, और हम भी खाते हैं। ये दुनिया का बेहतरीन नमक कहलाता है, ठीक है। ये उसकी कान और पूरा जो है ना वो सिस्टम दिखाया गया है कि किस तरीके से नमक निकलता है, फिर उसका क्या प्रोसेस है, ये सारा कुछ यहाँ पे मिलता है। उसी तरह सुरंगें और कानें दिखाई गई हैं। ये कुछ जनाब कीमती किस्म के पत्थर हैं। जितने भी किस्म के पत्थर पाकिस्तान में या दीगर दुनिया में महंगे तरीन पत्थर पाए जाते हैं, उनके नमूने यहाँ पे मौजूद हैं, और साथ साथ नाम भी लिखे हुए हैं। हर किस्म के पत्थर, ये देख लें आप, पास आके पता चलता है, इनको देख के पता चलता है कि बेशक इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। कितनी खूबसूरत खूबसूरत चट्टानों के अंदर चीज़ें बना दी हैं कि इंसान जो है ना वो पहन के, हाथ में लगा के या जेवर बना के खुश होता है कि दुनिया की नायाब चीज़ें मेरे पास हैं। ये देखें, ये सारी चीज़ें, बहुत आला किस्म के ये पत्थर यहाँ पे इन्होंने ला के रखे हैं, माशाअल्लाह। बहुत प्यारा म्यूज़ियम है जी। मैं बच्चों को बार बार ये रिकमेंड करता हूँ, जो बच्चे नहीं देख सके वो जाएं। इस्लामाबाद जब भी जाते हैं इस म्यूज़ियम को कम अज़ कम ज़रूर देखें आप। ये भी पत्थर है, ये जो है ना वो चट्टाने, उनके नमूने हैं। देखें, मुतगय्यर चट्टाने, ये जो बच्चे पढ़ते हैं ना उनको पता है कि आतशी चट्टानें कौन सी होती हैं, मुतगय्यर चट्टानें कौन सी होती हैं, तहदर चट्टानें कौन सी होती हैं, ठीक है। ये वेल का ढांचा, बहुत बड़ा ढांचा है जी, और ये भी असली है। ये देखें जी, ये हमारे देहातों में रहने वाले जो लोग हैं उनका जो है ना वो कल्चर शो किया गया है। जिस तरह भेड़ बकरियां चलाते हैं या अपना कारोबार करते हैं,
اس کا ایک نمونہ یہاں یہ ہے جناب لکڑی، اور یہ آگے ہیں جی جنگلات، پاکستان کے اندر پائے جانے والے جو ہے نا وہ جنگلات، ٹھیک ہے۔ اوپر دیکھیں آپ فارسٹ آف پاکستان جو لکھا ہوا ہے، نیچے یہ جنگلات، یہ درخت ہے، اور یہ درخت بھی جو ہے نا وہ اصلی یہاں پہ لگائے گئے ہیں۔ اور یہ جڑی بوٹیاں، پھول، کون کون سے پھول ہیں، اور یہ ہیں جناب ہرن وغیرہ جتنی اقسام کے ہیں نا، پاڑا ہو گیا، ہرن ہو گیا، کالا ہرن ہو گیا، فلاں ہو گیا، جتنے بھی ہیں یہ ان کے سر، اور ساتھ ساتھ ان کے نیچے جناب نام بھی لکھے ہوئے ہیں کہ اوپر یہ جو لگا ہوا ہے فلاں نمبر پہ یہ فلاں ہے جی، تاکہ آپ کو اس کی شکل کا اندازہ ہو جائے کہ اس کو کیا کہتے ہیں، یہ کون سا جو ہے نا وہ جانور ہے، یا کون سا یہ ہرن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ان کے سر یہاں پہ ڈسپلے کیے گئے ہیں بہت خوبصورت طریقے سے، اور نیچے پھر ساتھ ساتھ لکھا بھی گیا ہے تاکہ ہمیں اچھے طریقے سے پہچان ہو جائے۔ یہ بفلو وغیرہ جو افریقہ میں آپ دیکھتے ہیں یہ وہ، اور یہ جناب کچھ پرندے ہیں، بلکہ یہ سارے پرندے یہاں پہ، میں نے جو بھی پرندے اپنی زندگی میں پاکستان میں رہ کے دیکھے ہیں نا وہ سارے مجھے یہاں نظر آئے ہیں، اور اصل میں تھک گیا ہوں گنتے گنتے، لیکن یہ ختم نہیں ہوا ہے، اتنا خوبصورت یہ انہوں نے ڈسپلے کیا ہوا تھا اس کو۔ یہ دیکھیں شتر مرغ بالکل اوریجنل، اور اس کو سنبھال کے رکھنا جی بڑی ہمت ہے ان کی میوزیم والے عملہ کی، اور یہاں پوری لیبارٹری ہے اندر جا کے جو ان چیزوں کو جو ہے نا وہ سیٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب یہ جو ہے نا وہ شمالی علاقوں میں، پہاڑوں میں رہنے والے جو ہے نا وہ جانور، یہ کیا ہے جی، یہ آپ بچے بتائیں گے کہ اس کو ہم تو اپنی زبان میں رچھ کہتے ہیں، بھورا رچھ، اور یہ اوپر چیتا وغیرہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور بچے اس کو بیئر بھی کہتے ہیں، اور بھالو وغیرہ بھی کہتے ہیں، یہ باقی گیدڑ وغیرہ اور جتنے جی جانور ہیں، یہ وہ بھینس ہے بفیلو، جو شمالی علاقے ہمارے پاکستان گلگت بلتستان میں جو ہے نا پایا جاتا ہے، اس کو یاک بھی کہتے ہیں میرے خیال میں، اب پتہ نہیں میں صحیح بول رہا ہوں یا نہیں۔ اور یہ جناب باقی چیزیں دیکھیں، یہ شاید مارخور ہے، اور باقی یہ ہرن وغیرہ جتنے بھی ہیں یہ یہاں پہ موجود ہیں۔ دیکھیں جی بیوٹیفل قسم کا یہ میوزیم ہے، یہاں پہ بچے جو ہے نا، بار بار کہہ رہا ہوں بھائی جاؤ، اسلام آباد پنڈی والے بچے یہاں پہ جاؤ، شکر پڑیاں میں یہ موجود ہے میوزیم آف نیچرل ہسٹری، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں ہرن اور چیتے اور شیر اور لیپرڈس اور جو بھی کچھ ہوتا ہے نا، بندر وغیرہ، یہ سارے یہاں پہ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ شیر ہے، بلکہ یہ شیرنی ہے جو شکار کرتی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ شکار جو ہے نا وہ شیرنی کرتی ہے۔ یہ کیا ہے جی، یہ جی رائنوسرس گینڈا، اور یہ ہاتھی کا ڈھانچہ، اور یہ ہیں جناب کیا کہتے تھے آپ ان کو، ڈائنوسارس، یہ جی اصلی ہیں، اور یہاں پہ یہ آوازیں بھی بڑی خطرناک نکال رہے ہوتے ہیں۔ یہ گھونسلے وغیرہ جی، بیور برڈس کے گھونسلے، اور یہ انڈے ہیں جی سارے، یہ مگرمچھ کے انڈے، اور نیچے جناب یہ ہے ہر پرندے کے انڈے تقریباً یہاں پہ موجود ہیں۔ یہ کچھ سیڈ وغیرہ ہیں،
हाँ भेजूंगा भेजूंगा। लॉन का ये ढांचा है जी, ठीक है। रेनोसस, ये रेनोसस, ये आपुर में है, देख लें आप, बिगड़ बिगड़ के यहाँ तक पहुंचे। ये अच्छा, ये कोई मछलियां वगैरह, ऑक्टोपस, ये ऑक्टोपस है जी, और ये व्हेल्स, बहुत बड़ा ओरिजिनल किस्म का जो है ना वो इसका ढांचा बनाया गया है। ये नीचे समंदर का जो है ना वो तह है, नीचे किस तरह होती है ये बनाई गई है। वाकई ऐसे लगता है कि ये पानी में है। जब भी आप इस्लामाबाद में आए एक दफ़ा ज़रूर अपने बच्चों को ये कुदरती तारीख की ये चीज़ें दिखाएं, जिसमें ये म्यूज़ियम है, उसके बाद मोनूमेंट है, उसके बाद आपका अल्लाह भला करे लोक विरसा है। ये चीज़ें बच्चों को लाजमी दिखाएं। इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।